अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत सी खवातीन का ये सवाल था कि ज़िलहज के पहले 10 दिन में वो लोग जिन्होंने कुर्बानी देनी है क्योंकि वो बाल और नाखून नहीं काटते, तो क्या अगर किसी मजबूरी की वजह से, किसी बीमारी की वजह से, जैसे खवातीन के बास दफा होता है अपर लिप पे ज्यादा बाल आ जाते हैं या चिन पे ज्यादा बाल होते हैं, तो क्या वो अपने चेहरे से बाल उखाड़ सकती हैं, निकाल सकती हैं, थ्रेडिंग करा सकती हैं, वैक्सिंग करा सकती हैं? तो इसके बारे में क्या हुक्म है कि क्या ऐसा तो नहीं इसका कोई कफारा होगा, या फिर क्या हमारी कुर्बानी कबूल होगी कि नहीं होगी? अब देखिए कि ये अमल जो है, बाल ना कटवाना और नाखून ना काटना, ये मुस्तहब अमल है। मुस्तहब उसको कहते हैं कि अगर आप करते हैं तो आपको सवाब है, और अगर आप नहीं करते तो गुनाह नहीं है, आपकी कुर्बानी हो जाएगी। और इंशाल्लाह, क्योंकि हमारा ये अमल जो है, ये जो हज करने गए हैं उनके साथ मुशाबहत करता है, इस वजह से हम कोशिश करते हैं कि हम इन दिनों में बाल नहीं काटें और नाखून भी ना काटें। अगर ऐसा हो जाता है कि किसी बीमारी की वजह से आपके बाल जो हैं वो 4-5 दिन के अंदर इतने विजिबल हो जाते हैं कि वो अच्छे नहीं लगते और आप उनको रिमूव कर लेते हैं, तो आपको गुनाह नहीं है और इसका कोई कफारा भी नहीं। ज़िलहज के रोजे के बारे में आप पूछ रहे हैं, बिल्कुल आपने रखने हैं तो देखिए आप पूरे रोजे रखें, बहुत सवाब है। पूरे 9 रोजे रख लें, नहीं रख सकते जितने रोजे भी रख सकते हैं आप रख लें, लेकिन एटलीस्ट ये कोशिश करें कि 9 ज़िलहज का रोजा जो अरफा का दिन का रोजा है वो जरूर रखें। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था? मुस्लिम की हदीस है कि मैं उम्मीद रखता हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जो अरफा के दिन का रोजा रखता है ना, एक पिछले साल मतलब गुज़श्ता साल और आने वाले साल के गुनाहों का कफारा हो जाएगा, यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको माफ कर देंगे इंशाल्लाह। तो आप जरूर कोशिश करें, एक रोजा तो रख ही सकते हैं ना। देखिए हजरत उमर बिन खत्ताब फरमाते हैं कि मैंने इरादा किया कि कुछ आदमियों को मुकर्रर करूं जो शहरों में जाएं और ये तहकीक करें कि जिन लोगों ने इस्तात के बावजूद हज नहीं किया उन पर मैं जिजिया मुकर्रर कर दूं। और फिर पता है क्या फरमाया था कि ऐसे लोग मुसलमान नहीं हैं, ऐसे लोग मुसलमान नहीं हैं। देखिए हजरत अली का कौल था, बहुत खूबसूरत बात थी। कहते कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आदम अलैहिस्सलाम को क्रिएट किया और जमीन को जब ये बताया कि तुम पे आदम रहेगा, तो कहते हैं कि जब उसको ये पता चला कि इब्ने आदम मेरी पीठ पर गुनाह करेंगे तो वो कांप उठी, तो जमीन कांप उठी। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उस पे पहाड़ गाड़ दिए थे। अल्लाह अकबर। और पहाड़ों में भी देखे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कितनी खैर डाल दी, कितनी चीजें उसी से हम निकालते हैं, जो हीरे जवाहरात निकलते हैं, कैसी कैसी चीजें वहां से निकलती हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं व अनहारुन, और नहरें व सुबुलन, और रास्ते लअल्लकुम तहतदुन, ताकि तुम हदायत पाओ, ताकि तुम मंजिल तक पहुंच जाओ। दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जब क्रिएट की तो रास्ते भी बना दिए ताकि बंदा एक जगह से दूसरी जगह रहे। अब वो रब जो दुनिया में रहते हुए हमारे लिए सुबुलन बना रहा है, रास्ते बना रहा है, क्या वो हमें जन्नत तक पहुंचने का रास्ता नहीं बताएगा? ये है वो है। तो इसीलिए ये सोच के फिर मैंने सोचा कि हम बात करते हैं सहाबी रसूल के बारे में। अब्दुर्रहमान बिन औफ जो थे ना, ये इस्लाम से पहले भी बेसिकली तजारत ही किया करते थे। और जब ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे असहाब जो है ना, ये सितारों की मानद है, तो जो भी इनकी तबाह करेगा वो कामयाब हो जाएगा। तो ये अशरा मुबशरा में भी थे, वो जो 10 लोग थे जिनको दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जन्नत की बिशारत दी थी ना, ये उनमें भी थे। तो अब हुआ क्या, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ ले गए, अब हिजरत का हुक्म आ गया।
अब देखिए हिजरत का आज हम पढ़ेंगे कि कितनी मुश्किल चीज है। हम कहने को तो बड़े आराम से कहते हैं साहबा ने हिजरत की तो ये हुआ, उनको नहीं पता था कि आगे क्या होने वाला है। जो कुछ हुआ उनके साथ वो तो अल्लाह का बड़ा करम था, अल्लाह का इनाम था फिर ना। तो इन्होंने जब हिजरत की ना तो ये मदीना तशरीफ लाए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। तो वहाँ पे रसूलुल्लाह ने क्या किया था कि जो हिजरत करके आए थे लोग, उनका एक एक अंसार जो मदीना के लोग थे उनसे भाईचारा कायम कर दिया था। तो वो भी जब आप हिस्ट्री पढ़ते हैं, आप में से अक्सर ने पढ़ा ही होगा कि क्या उनके साथ मतलब उनको किस तरह से फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नवाजा और किस तरह से उन्होंने कुर्बानियां दी। तो महाजरीन तो देखें आज भी आते हैं, हम जानते हैं हमारे अपने मुल्क पाकिस्तान में भी महाजर आते हैं, यहाँ पे अमेरिका में भी इस्लामिक कंट्री से महाजरीन आते हैं। लेकिन क्योंकि अगर सुन्नत पे अमल करें तो फिर मामला ही कुछ और हो जाता है ना। तो इनकी जो थे अब्दुर्रहमान बिन औफ जो थे ना, इनकी भाईचारा कायम किया रसूलुल्लाह ने। हजरत साद बिन रबिया ये मदीना के ना बहुत अमीर शख्स थे। जब हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ मदीना आते हैं तो इन्होंने कहा कि खुद से उन्होंने कहा कि देखो मैं एक अमीर तरीन शख्स हूँ मदीना का, और मेरे इतने बागात हैं, उनमें से आधे तुम ले लो, मेरे इतनी ये जो भी उनकी प्रॉपर्टी थी उन्होंने कहा कि ये तुम आधा ले लो। यहाँ तक कि उन्होंने कहा कि मेरी 2 बीवियां हैं, मैं एक को तलाक दे देता हूँ और जब वो अपनी इद्दत पूरी कर ले तो तुम उससे निकाह कर सकते हो। तो देखो मतलब जैसे होता है ना कि किस तरह से उन्होंने उन लोगों की हेल्प की। तो अब्दुर्रहमान बिन औफ ने जब ये सुना तो उन्होंने कहा कि अल्लाह तुम्हारे माल में, औलाद में बरकत दे, बीवियों में बरकत दे। तो मुझे ये सब नहीं चाहिए, मुझे बाजार का रास्ता दिखा दो। अब देखिए खाली हाथ कुछ नहीं है ना, तो कहते कि मुझे बाजार का रास्ता दिखा दो। और फिर उन्होंने ये भी पूछा कि मुझे बताओ कि यहाँ पे किस चीज की डिमांड है। तो उन्होंने कहा, कहते कि शुरू में इन्होंने बहुत मेहनत की, जैसे दूध बेचने का भी काम किया, फिर कहते हैं कि इन्होंने वो जो दही बेचना और फिर वो घी बनाना, इस तरह से करते करते इन्हें समझ आ गई थी बाजार में रह के कि किस चीज की डिमांड ज्यादा है। तो इनको ये लगा कि जैसे जानवरों के गले में घंटियां बांधना होता है ना, क्योंकि ऊंटों के गले में भी घंटियां बांध दी जाती थी, तो इन्होंने वो काम शुरू किया। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतनी बरकतें डाली, इतनी बरकतें डाली। ये क्या करते थे कि फिर जो माल तैयार करते थे तो मदीना के जो ताजिर थे ना, उनको वो कम मुनाफे पे माल दिया करते थे। तो कहते हैं कि जो कमाते ना उनका 2 हिस्से कर देते। जैसे हम लोग हैं, अभी रमजान का महीना तो आ रहा है ना, तो अब देखें देना तो ज़कात सारे साल में हम दे सकते हैं, लेकिन हमें लालच होती है थोड़ी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इतना ज्यादा अजर देंगे, तो उसी महीने हम लोग कोशिश करते हैं निकालने की। तो यहाँ पे आप देखिए कि वो कितनी है, 2.5% है, उसमें भी हमारी जान निकली होती है। अच्छा जेवर हमारे पास इतना है तो हाँ, वो तो जेवर में तो इतने तो उसके अंदर टांके लगे हुए हैं, इतने तो उसके अंदर स्टोन लगे हुए हैं, अच्छा वो भी निकाल दो, वो भी निकाल दो। देखो कुरान में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं ना कि जब अल्लाह को देना होता है तो किस तरह से तुम देते हो। जब अल्लाह तुम्हें देता है तो अल्लाह सुब्हानहू तआला तो सोचे समझे बगैर दे रहा होता है ना बंदे को, कि वो किस तरह से उस माल को हकदार भी नहीं होता। अच्छा इन्होंने क्या किया था कि ये जो भी इनका माल कमाते थे ना, उसमें से आधा अल्लाह की राह में रख लेते थे और आधा अपने खर्चे के लिए रखते थे। एक टाइम आया था, कहते हैं कि इन्होंने फर्स्ट टाइम जब इन्होंने 8,000 दिनार इनको मुनाफा हुआ, तो उसमें से ना 4,000 दिनार लेके ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और जाके जब उनको कहा कि ये गरीबों का हिस्सा है तो आप जहाँ पे चाहे इसको तकसीम कर दे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा 4,000 दिनार, तो उन्होंने कहा कि अब्दुर्रहमान घर में क्या छोड़ा है। तो उन्होंने कहा कि इसका आधा मैं घर पे छोड़ के आया हूँ, ये आधा है। तो रसूलुल्लाह खुश हो गए और उन्होंने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उन्होंने फरमाया
کہ عبدالرحمن اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے مال میں برکت عطا کرے. تو کہتے ہیں کہ عبدالرحمن بن عوف خود کہا کرتے تھے، ایون صحابہ بھی ساتھ کہتے تھے کہ اس دعا کے بعد سے عبدالرحمن مٹی کو بھی ہاتھ لگاتے تھے تو سونا بن جاتی، اتنا اللہ نے ان پہ اپنا کرم کیا تھا. کہتے ہیں کہ اس کے بعد مدینہ میں ایک دفعہ کیا ہوا کہ پھر بہت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہ فضل کیا اپنا. تو ایک دن کہتے ہیں کہ دیکھا کہ جیسے ریت کا، مدینہ میں اس وقت سڑکیں تو اس طرح والی نہیں تھی نا، کہ ریت کا طوفان ہوتا ہے، جیسے جانور چلتے ہیں نا تو ریت اڑتی ہے جیسے، تو ایسا جیسے ریت کا طوفان آ گیا ہے کہ لوگ گھروں سے نکل کے باہر آئے کہ کیا ہو گیا ہے. ایون کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا وہ بھی باہر آ کے انہوں نے پوچھا کہ کیا ہوا ہے، مطلب کیا ہو رہا ہے یہاں پہ. تو لوگوں نے کہا کہ عبدالرحمن کا قافلہ آیا ہے. تو انہوں نے کہا قافلہ آیا ہے، کیا کوئی قافلہ اتنا بڑا بھی ہو سکتا ہے؟ تو عبدالرحمن بن عوف کہتے ہیں کہ ان کے 700 اونٹ مال سے بھرے ہوئے، اور وہ مدینہ کے عین درمیان میں انہوں نے آ کے ان کو روکا، اور پھر وہ پورے کی پورا جتنا مال تھا وہ روتے جاتے تھے اور غریبوں میں تقسیم کرتے جاتے تھے، یہاں تک کہ 700 اونٹ کا، آخری اونٹ کا بھی مال انہوں نے تقسیم کر دیا. اتنی دریا دلی اور سخاوت کے باوجود جب ان کا انتقال ہوا نا، تو کہتے کہ ان کی وراثت میں 1000 اونٹ، 1000 گھوڑے اور 3000 بکریاں تھیں. اور اس کے علاوہ کہا جاتا ہے کہ ان کے ترکہ میں جو انہوں نے چھوڑا تھا، جو ان کا سونا تھا، اس زمانے میں روپے نہیں نہ ہوتے تھے جیسے ہمارے ڈالرز ہیں، روپے ہیں، تو اس زمانے میں تو سونے سے ہی لین دین ہوتی تھی، سونا از اے منی، رائٹ. تو کہتے ہیں کہ جو سونا تھا نا وہ اتنا تھا کہ جب اس کو کاٹنے کے لیے، وہ بڑے بڑے سلیب کی طرح کاٹنے کے لیے جو مزدور رکھے بلائے تھے، ان کے ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے تھے. اللہ اکبر. عبدالرحمن بن عوف کی 4 بیویاں تھیں، ہر بیوی کی وراثت میں 1,00,000 دینار آیا تھا، 1,00,000 دینار. اگر آپ وہ پاکستانی روپوں میں آپ دیکھتے ہیں تو 2,03,78,075 روپے بنتا ہے. یہ ایک بیوی کا حصہ تھا جو اس کو ملا تھا. تو جو حصہ دینے کے بعد جو باقی ان کے بچے تھے وہ تھے 32,00,000 دینار، ان کے جو باقی بچ گئے تھے. وہ کہتے کہ اگر اس کو اندازہ لگایا جائے پاکستانی روپیز میں تو 51 ارب. آپ دیکھیں آج کل ہم ایسے ہی پریس ہو جاتے ہیں، فلاں کے پاس کیسے یہ صحابہ تھے، خالی ہاتھ آئے تھے مدینہ میں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو کیسے نوازا تھا. 51 ارب 74 کروڑ 77,82,400 روپے بنتا ہے اس کو اگر تقسیم کیا جائے. تو کہتے ہیں کہ ساری زندگی، اور اتنے سمپل تھے کہ اگر اپنے غلاموں، بے شمار غلام تھے ان کے، اگر غلاموں کے درمیان میں اپنے جو کام کرنے والے بھی تھے نا، ان کے درمیان میں چل رہے ہوتے تھے تو کوئی پہچان بھی نہیں سکتا تھا کہ یہ ان کا مالک ہے. اس طرح کا حال تھا ان کا. اور وہ کہا کرتے تھے کہ ان کی زندگی کے جو اصول تھے کاروبار کے، نمبر 1 یہ کہ انہوں نے کہا کہ کبھی ادھار مال لے کے میں نے کام نہیں کیا. نمبر 2 کہ ادھار مال بیچا نہیں کبھی بھی. نمبر 3 یہ کہ کبھی مال کو روکا نہیں، مطلب جمع نہیں کیا کہ آج ضرورت ہے تو چلو جی ابھی روک لیتا ہوں، تو کل کو جب لوگوں کو ایسا ہوگا تو پھر میں اس کو زیادہ قیمت پہ بیچوں گا. کبھی انہوں نے مال کو روکا نہیں. اور یہاں تک کہ اگر ان کا مال ہوتا تھا اور ان کو یہ ہوتا تھا کہ میں کم قیمت پہ بھی بیچ کے تاکہ یہ مال نکل جائے اور پھر میں اسی سے اگلا مال لے لوں گا، تو یہ ان کا ایک اصول تھا. اور انہوں نے چوتھی بات یہ کہی کہ میں نے اپنے مال کا عیب کبھی کسی سے چھپایا نہیں. بیچنے والے کو وہ اگر مال میں کوئی عیب ہوتا تھا تو اس کو بتاتے تھے ان کو. اچھا، اس کے بعد میں نے ایک حدیث جو پڑھی نا تو مجھے اتنا اچھا لگا کہ ہم مسلمان جو ہے نا اکثر چیزیں ہم اپنی اصل بیسیکلی بھول جاتے ہیں.
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رزق کے 10 دروازے ہیں. کتنے دروازے ہیں؟ 10 دروازے ہیں. ان میں سے 9 دروازے جو ہے نا جو تجارت کرتے ہیں, اپنا بزنس خود کرتے ہیں, انٹرپرنور جیسے کہتے ہیں نا, خود سے کرتے ہیں. 9 دروازے رزق کے جو ہے نا وہ تجارت کی وجہ سے کھلتے ہیں. باقی ایک جو ہے نا وہ پھر سارے اس میں شامل ہو جاتے ہیں. نوکری کرنا جو ہے نا وہ ایکچولی اسلام میں کوئی زیادہ پسندیدہ چیز نہیں ہے. اللہ پاک ہمیں تجارت کرنے کی توفیق دے اور اسلامی اصول پر چل کے تجارت کرنے کی توفیق دے, کیونکہ اس میں بڑی برکتیں ہیں. آمین ثم آمین. تو یہ تھا, میں کوشش کرتی ہوں کہ ونس ان وائل میں آپ کو کبھی کسی صحابہ, کبھی صحابیات, اور کبھی اس طرح سے میں نے بیچ میں آپ کو کچھ اور بھی ٹاپکس پہ بات کی تھی. تو آج میں نے کہا چلو عبد الرحمن بن عوف کے بارے میں بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اتنے تھوڑے عرصے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے, اور نہ صرف یہ ایک صحابی تھے, بڑے بڑے صحابیات, انشاءاللہ میں آپ کو ان کے بارے میں بھی بتاؤں گی. تو آئیے جناب ہم اپنے سبق کی طرف آتے ہیں. ہم سورۃ نحل کر رہے ہیں اور ہم نے دیکھا تھا کہ آج انشاءاللہ ہم اس کی آیت نمبر 38 کریں گے. ٹھیک ہے جی. ہم نے لاسٹ کیا دیکھ رہے تھے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ ہدایت نہیں دیتا, لا یہدی من یضل, جو گمراہ کرتا ہے, وما ہدایت نہیں دیتا اسے جسے وہ گمراہ کرتا ہے, وما لہم من ناصرین, اور ان کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوتا. تو اللہ کس کو گمراہ کرتے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ خود تو گمراہ ایسے نہیں کرتے نا. اب یہ کانسیپٹ جو ہے نا یہ اکثر بچوں میں بھی ہوتا ہے, اور کئی دفعہ جو علم کے بغیر بات کرتے ہیں ان کو بھی ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کی جو کچھ ہے دنیا میں وہ اللہ کی مرضی سے چل رہا ہے, تو پھر اللہ ہی ہے تو ہدایت دے, ورنہ بندہ کیا ہدایت لے گا. تو اس طرح کی سینٹنس ہم اکثر سنتے ہیں. دیکھیں کائنات میں, اور ایک دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ کہتے ہیں کہ جی فلاں جگہ پہ جیسے پورے کے پورا گھر چوری کر کے لے گیا بندہ, تو کہتے ہیں جی کچھ چھوڑا تو نہیں, تو یہ اللہ کی مرضی سے کیا ہوا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے تھے کہ یہ سارا کچھ ہو جائے. اب ایک یہاں پہ کانسیپٹ بالکل ہمارا کلیئر ہونا چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کائنات میں اس کی اجازت کے بغیر کوئی چیز ہل نہیں سکتی اپنی مرضی سے, رائٹ. ہم نے اسی سورہ میں ہم بار بار پڑھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ, پوری کائنات اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے مسلم ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس طرح سے جس چیز کو بنایا وہ اسی طرح سے کام کر رہی ہے. ایک انسان اور ایک جنات, رائٹ, 2 مخلوق ایسی ہیں. فرشتے بھی عقل میں آتے ہیں نا, لیکن یہ 2 مخلوق ایسی ہیں جو اپنی مرضی کے مطابق راستہ چنتی ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اجازت کے بغیر کچھ نہیں ہوتا. یہ سینٹنس بالکل اپنی جگہ پہ رکھ کے اس اگلی بات کو سنیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا, جیسے فار ایگزامپل ایک درخت کو حکم ہے کہ وہ اللہ کی اطاعت کرے. وہ کہتے ہیں نا سجدے کرتے ہیں, سائے بھی سجدے کرتے ہیں. اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہی حکم دیا ہے کہ اس نے سایہ بننا ہے, یا اس نے پھل دینا ہے, یا اس کا وہ اسی کے مطابق کام کر رہا ہے. وہ سورج کو حکم ہے کہ اس نے کب نکلنا ہے, کب غروب ہونا ہے, کب کیا کرنا ہے, وہ اسی کے مطابق کام کر رہا ہے نا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیونکہ ہمیں عاقل جو مخلوق پیدا کی ہے اس کے لیے اس دنیا میں جب ہمیں بھیجا تو کیا کہا تھا کہ ہم نے اپنی مرضی سے اس دنیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو پہچان کرنی ہے راستے بتا دیے. صراط ایک ہی راستہ ہے, اس کی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیانہ پورے قرآن میں بتا دیا. ادھر نکلو گے تو غلط راستے پہ چلے جاؤ گے, دیکھو یہ راستہ غلط, یہ ٹھیک راستہ. مرضی ہماری ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دے دیا ہے کہ جو انسان جس طرح سے چلنا چاہے اس کو اس پہ ہی چلانا ہے, رائٹ. تو وہ ساری فورسز جو اس دنیا میں ہے, دیکھیں ہماری آنکھ پلک پہ بھی فرشتے ہیں, وہ جھپکنے پہ بھی فرشتے, مطلب ایک ایک چیز پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرشتے رکھے جو ہماری حفاظتیں کرتے ہیں. ان کو اللہ کی طرف سے یہی حکم ہے. ہماری سوچ جو کام کر رہی ہوتی ہے نا, اس کو جس طرح سے وہ کام کرتی ہے اس طرح سے اس کو کرنے کا اذن دیا جائے گا.
इज़्न भी उसी इंसान को अल्लाह के हुक्म से ही मिलता है। अब वो बुराई में आगे निकलता है तो वो निकल जाता है, अगर वो वहां से पलटता है, वो तौबा कर लेता है, उसको समझ आती है, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला से माफी मांगता है, वो अल्लाह से दुआएं करता है, तो जो हमारी इवन तकदीर में लिखा हुआ है वो भी पलट जाता है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया खुद से कि जब मेरा बंदा मेरे से दुआई, तो एक हथियार है हम लोगों के पास, इसके अलावा हमारे पास है क्या? तो इसीलिए सजदे में जा के दुआएं मांगो, दैट इज द मोस्ट क्लोजेस्ट टू द अल्लाह सुब्हानहू तआला। जब हम दुआ करते हैं तो ये सारी चीजें हमारे कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि जो कुछ हम करते हम अपनी मर्जी से हैं, अल्लाह की इजाजत के बगैर वो मर्जी भी इधर से उधर नहीं हिलती है। तो आई होप यू अंडरस्टैंड माई पॉइंट। मैं सोच रही थी कि मैं कैसे ये वाली बात बताऊं, क्योंकि अक्सर लोग ये बात करते हैं, तो ये कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर होना चाहिए। तो अब आगे देखिए, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, आयत नंबर 38, व अक़समू बिल्लाहि जहदा ईमानिहिम। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे फरमा रहे हैं कि वो कसमें खाते